एक रात में बंदिश भी ख़त्म होगी, जादू भी ख़त्म होगा, रजत भी ख़त्म होगी। अगर आप ये गलती नहीं करते, अगर आप ये गलती करते हैं, अब वज़ाइफ़ की दुनिया राज़ों की दुनिया है। याद रखिएगा, एक पर्दा उठाएँगे, आगे एक और राज़ आ जाएगा। राज़ के ऊपर राज़ होगा, ये चीज़ें समझने से आती हैं। ये तरीका असल में वज़ीफ़ा बताने वाले ने बता दिया, आपने कर लिया, उसके अंदर कितने राज़ थे। उसके अंदर पहला राज़ था हिफ़ाज़ती आसार, दूसरा राज़ था परहेज़, तीसरा राज़ था एहतियाती तदाबीर, चौथा राज़ था अपनी हाजत के लिए, पाँचवां राज़ था कि आपके ऊपर कुछ शैतानी ताकत, छठा राज़ था अगले के ऊपर कुछ शैतानी ताकत, सातवां राज़ था आपके घर के अंदर जादू तो नहीं। ये राज़ इतने हज़ारों किस्म के राज़ हैं, जिनको समझना बड़ा मुश्किल है। इसके लिए उस्ताद की, टीचर की ज़रूरत होती है। आज मैं एक ऐसा राज़ आपको बताऊँगा, यकीन मानिए आप खुद कहेंगे कि वाक़ई ये गलती हम ज़िंदगी भर करते रहे और इस गलती की वजह से हम रजत का शिकार होते रहे। ये नॉर्मल रूटीन में है, कोई बड़ी बात नहीं है, ये राज़ नहीं है। मिसाल के तौर पे आप वज़ीफ़ा करते हैं, आप अमल करते हैं, आपके ऊपर कोई कहता है आपको आपके ऊपर जादू है, ठीक है? तो अब आपके दिमाग में बैठ गया यार मैंने वजीफा करना है। अब ये नहीं सोचा कि जादू किस किस्म का है। हालांकि ये भी एक राज है कि जादू की किस्म मालूम करना, जादू की नौइयत मालूम करना, जादू का राज खोलना कि ये जादू असल में है किस किस्म का है। अब यहाँ पे मैं आपको जो चीज़ समझाना चाहता हूँ ना वो ये है कि आप मिसाल के तौर पे कारोबार के लिए आप अमल करते हैं या आप वजीफा करते हैं या आपके ऊपर बंदिश है, आपके ऊपर रज्जत है, आपके ऊपर जादू है, ठीक है, कोई भी चीज़ है आपके ऊपर, आप परेशान हैं, आप कहते हैं कि एक रात में ख़त्म हो। देखिए, कामयाबी एक रात तो बड़ी दूर की बात है, 1 सेकंड में कामयाबी हासिल होती है। अगर आप ये अमलियात के अंदर गलती नहीं करते, जो मैं गलती आपको समझाने जा रहा हूँ, ये मेरी मेहनत है, इस मेहनत के ऊपर मुझे जो है फ़ख्र तब होगा, जब आप मेरी पूरी गुफ्तगू सुनने के बाद इज़हार कमेंट में ये कम अज़ कम ज़रूर करेंगे कि पीर साहब जो आपने हमारी अमलियात और वज़ाइफ़ की दुनिया के अंदर राज़ों के ऊपर से मैं रोज़ाना कोशिश कर रहा हूँ। मेरी कोई भी वीडियो अब जो आ रही है, उसमें मुशाहिदात और मुजर्रबात की दुनिया के अंदर जो राज़ की बातें हैं, वो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग दुश्मन कहते हैं हमें दुश्मनों ने बर्बाद कर दिया है। अब प्रॉब्लम ये है कि वो दुश्मन के लिए वज़ीफ़ा करते हैं, दुश्मन आगे से हँसता है। दुश्मन आगे से जो है वो कहके लगाता है। दुश्मन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो बिल्कुल टस से मस नहीं होता, बिल्कुल वैसे का वैसे, उल्टा आपके घर में लड़ाई शुरू हो जाती है, मियाँ-बीवी में तनकीद शुरू हो जाती है, मियाँ-बीवी में लड़ाइयाँ, बच्चों में बच्चे ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। ये चीज़ें क्यों आती हैं? अगर आपने मेरी पीछे वाली जो 2-3 वीडियोज़ मैंने रेगुलर अपलोड की हैं, जब से राज़ पे पर्दा उठाने की वादा किया है कि रोज़ाना आपको किसी न किसी एक चीज़ के ऊपर तवज्जो दिलाई जाएगी, तो इस हवाले से जब से मैंने आपके देखें, ये बात तो आपको ज़हन में रखनी होगी। अमलियात की दुनिया के अंदर कामयाबी का सबसे बड़ा राज ये है कि अगर आपने वजीफ़ा करते वक़्त उस वजीफ़े की अहमियत, उसकी तक़वियत, उसकी रूहानियत को समझ लिया, तो आप कामयाब हैं। मिसाल के तौर पे आप डबल माइंडेड होके अमल कर रहे हैं। ये कामयाब होगी कि नहीं होंगे, होगा कि नहीं होगा, मैं आपको बताऊँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 19,000 मोक्कल हैं, ठीक है? इसके सरदार जो दरवेश होते हैं ना, रहमान और रहीम, ठीक है? उनकी पावर में सवा-सवा लाख नेक जिन्नात ताबे होते हैं। 19,000 की पहली हाज़िरी पढ़ाई है इसकी, यानी कि इसकी तस्बीह की, ठीक है? अब जितनी मेहनत कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पे करता जाएगा, कामयाबी हासिल करता जाएगा। तो लिहाज़ा ज़हन में ये चीज़ मत बिठाएँ कि आप जो है नाकाम हो रहे हैं। नाकाम ज़ाहिर-सी बात है आप कोई न कोई गलती कर रहे होंगे। आज मैं आपको जो गलती बताने जा रहा हूँ, वो सबसे ज़्यादा लोग जो गलती करते हैं, वो ये गलती करते हैं कि वो वज़ीफ़ा लेने में जल्दी करते हैं, लेकिन वज़ीफ़े की ना उनको तरतीब का मालूम होता है, ना तरकीब का मालूम होता है, ना परहेज़ का मालूम होता है, ना उनको ये मालूम होता है कि इसमें हिफ़ाज़ती आसार बाँधना है, नहीं बाँधना, कितना बाँधना है, कितने लिमिट का बाँधना है, ठीक है? वो अमल करते हैं दुश्मन के हवाले से, दुश्मन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
دیکھیں میں آج آپ کو ایسا عمل بتاؤں گا کہ اگلے نے بڑا لگایا شیطانی کڑا جادو کر کے، بڑا تگڑے سے تگڑا بھی کڑا لگا کے بیٹھا نا، کڑا اس کا ٹوٹ جائے گا، یعنی کہ اس کا جو شیطانی عمل ہے اس کی کاٹ ہو جائے گی، یعنی کہ آپ کا جو جادو ہے وہ بھی ختم ہوگا، بندش ختم ہوگی۔ دیکھیں جادو، بندش، رجت، یہ نارملی روٹین میں ایک ہی چیز کا نام ہے، یعنی کہ شیطانی جنات کی دنیا، یعنی کہ ایک عامل نے شیطانی جنات کو اپنے تابع کیا اور اس کو اگلے بندے پر مسلط کیا، تعویذ بنایا تو اس کے ناموں کے اعداد قمری، مشرق، مغرب، شمال، جنوب، 7 سمتوں میں لگا کے اس نے اس کو مسلط کر دیا۔ وہ تعویذ اگر زیر زمین ہے تو وہاں سے جنات آئیں گے، وہ پتلے میں ہے تو وہاں سے آئیں گے۔ اب وہاں پہ آنے والی پوزیشن جنات کے اوپر ہوتی ہے کہ وہ جنات اصل آئے کس پوزیشن کے ساتھ ہے، کس اذیت سے گزر کے آئے ہیں، وہ اب اذیت پیدا کرتے ہیں اس پتلے کے اندر، اس چیزوں کے اندر، اور گندگی اور غلاظت پیدا کرتے ہیں۔ وہاں پہ جتنا گند بھر دیتے ہیں، جتنی چیزیں وہاں سے پھر آنے والا جادو اتنا زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ تو نارملی روٹین کے اندر اگر آپ کے اوپر جادو ہے تو یہ علیحدہ موضوع ہے، بندش ہے تو علیحدہ موضوع ہے، رجت ہے تو علیحدہ موضوع ہے، لیکن ان تینوں کا مسئلہ یہی ہے، اگر جادو ہے تو وہ شیطانی جنات کو مسلط کر دیا، شیطانی عامل نے چلے کر کے جنات قید کیے، مسلط کیے آپ کے اوپر، جاؤ جا کے اپنے ٹارگٹ پہ فلاں بنتے فلاں فلاں بن فلاں پہ کام کرو۔ اب بندش ہے تو بندش کو لگا دیا کہ اس کا جا کے کاروبار بند کر دو، اس کی دکان بند کر دو، اس کی فیکٹری بند کر دو، اس کا دماغ بند کر دو، ان کے میاں بیوی کے رشتے کو بند کر دو، اس کی بیٹی، اس کے بیٹے، اس کے گھر، اس کے وہ فلاں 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 جو بھی ہے۔ فی الحال تو کل علا کل حال وہ کہتے ہیں کہ اس کا تمام تمام بربادی جو ہے وہ وہاں پہ وہ ایک فوکس لگاتے ہیں، اور وہاں پہ اس کی زندگی، اس میں معدہ بھی برباد، جگر بھی برباد، گھر بھی برباد، کاروبار بھی برباد۔ تو آگے آتی ہے رجت، یعنی کہ آپ جب عمل کرتے ہیں تو آپ کے عمل کی، آپ جب عمل کرتے ہیں تو وظیفہ کرتے ہیں، اس میں آپ کامیاب مکمل ہو نہیں پاتے، توجہ ہوتی نہیں ہے۔ تو یہاں پہ جو سب سے بڑی غلطی کرتے ہیں وہ غلطی یہ ہوتی ہے کہ جادو کی کاٹ کے لیے آپ عمل کریں، یا بندش کی کاٹ کے لیے عمل کریں، یا آپ حفاظتی جو ہے جادو، بندش، رجت، رجت بھی ظاہری بات ہے، اگر آپ کے اوپر جادو ہے تو وہ شیطانی طاقتیں جو عامل نے بھیجی ہوئی ہیں وہ موجود ہیں، آپ عمل کرتے تو وہ وہاں سے پیچھے ہٹتی ہیں، تو آپ عمل کرتے ہیں، حفاظتی اثار کمزور کرتے ہیں، تو وہ پھر واپس پلٹ کے آ کے آپ کے گھر میں لڑائیاں اور آپ کے گھر میں ماحول کو خراب کرتی ہیں۔ تو لہٰذا اب یہاں پہ جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ ہے حفاظتی اثار، لیکن یہ غلطی نہیں ہے، غلطی آپ یہ کرتے ہیں کہ دیکھیں احتیاطی تدابیر اگر آپ مکمل کرتے ہیں، آپ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ حفاظتی اثار بھی لگاتے ہیں، احتیاطی تدابیر بھی کرتے ہیں، ٹائمنگ کا بھی خیال رکھتے ہیں، ہر چیز کے باوجود کامیاب نہیں ہوتے، تو اس کا مطلب ہے آپ کی سوچ میں کہیں نہ کہیں کمی ہے۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ دماغ میں جو سوچ رہے ہوتے ہیں نا، وہ شیطانی طاقتیں ان کو بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، خون کے ایک قطرے میں 70 شیطانی جنات ٹھہر سکتے ہیں، دماغ میں جا سکتے ہیں، دماغ میں رہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ظاہری بات ہے، جن کے حفاظتی اثار کمزور ہوتے ہیں، جن پہ جادو کھلایا پلایا گیا ہوتا تو ان کے ساتھ ہی ہے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ آپ جس لیول تک حفاظتی آثار لگائیں اپنے دماغ کا، اپنی آنکھوں کا، اپنے وجود کا، اپنے کاروبار کا، اپنے کام کا، اپنے گھر کا، نارمل روٹین میں یہ آپ کو کرنا چاہیے۔ لیکن جو آپ غلطی کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ اپنی جو عملیات کی دنیا کے اندر آپ جب وظیفہ کرتے ہیں تو اس وظیفے کا آپ تذکرہ نہ کریں، یعنی کہ آپ جب وظیفہ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں تو آپ حفاظتی حصار لگا کے اپنی مراد کو بآواز بلند اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں کہ میں نے یہ حاجت ہے میری، اور اس حاجت کے لیے میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں یا کرنے جا رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ جادو کو ختم کرنے کے لیے، بندش کو ختم کرنے کے لیے، رجت کو ختم کرنے کے لیے، دشمن کے حوالے سے یا کسی بھی حوالے سے آپ نے اپنی حاجت کو فوکس کرنا ہے، اور وہاں پہ آپ نے سب سے پہلے یہ غلطی آپ کرتے ہیں کہ آپ نارمل روٹین میں عملیات کی دنیا کے اندر دو جگہ پہ، پہلی جو ہوتی ہے وہ دعا ہوتی ہے، یعنی کہ سونے رب کی بارگاہ میں، اور اس عمل کی جو روحانی طاقتیں آنا ہوتی ہیں اس حوالے سے، یعنی کہ جب آپ عمل شروع کرتے ہیں تو عمل شروع کرنے سے پہلے اتنی آواز میں آپ بلند آواز سے اپنی حاجت کو بیان کریں، اور اس کے بعد آپ عمل کریں، عمل کے بعد آپ پھر جو ہے وہ اپنی جو ہے حاجت کو اتنی آواز میں بیان کرے جتنا آپ کے کانوں تک آواز، جسے حکمن بھی کہا جاتا ہے، حکم لگایا جاتا ہے روحانی طاقتوں کے اوپر اور شیطانی طاقتوں کو ختم کرنے کے والے سے۔ تو اس لحاظ سے یہ اول آخر حفاظتی آثار، اور درمیان میں وظیفہ کرنے سے پہلے جو لوگ ابتدا میں، دیکھیں ہر عمل کی ایک پوزیشن ہوتی ہے، نارمل روٹین کے اندر آپ نے عمل کرنے، آپ کو پہلے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے عمل کیا، عمل کرنے کے بعد آپ نے حاجت بولنی ہے، ہر عمل کے لیے قانون نہیں ہے، لیکن جادو کے لیے، بندش کے لیے، رجت کے لیے، جن کے اوپر
हैवी किस्म का मामला चल रहा है, उस हवाले से, या दुश्मन पीछे लगा है, वो बर्बाद कर चुका है आपको, तो उस हवाले से बड़ा यानी कि तगड़े लेवल का जो आप अमल करने जा रहे हैं, जो मैं आज देने जा रहा हूँ, तो उसके लिए पहले आपने इस तरह आयत पढ़नी है, तरतीब सारी सुन ले। इस अमल की इजाज़त उस बहन भाई को जो वीडियो पूरी देखेगा और वीडियो को बगैर स्किप किए देखे, और जो है वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब चैनल को, और दुआया कलिमात का कमेंट करें। अब यहाँ पे करना क्या है? आपने सबसे पहले 21 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ना है, और 21 मरतबा ही आपने आयतल कुर्सी पढ़नी है। 21 मरतबा 21 टाइम, 21 मरतबा ही आपने सूरतुल काफिरून पढ़नी है। अब इससे दो काम होने जा रहे हैं, आपकी दुश्मन पर पलट भी, जुबान बंदी भी, और आपका जादू, बंदिश, रजत, शैतानी असरात भी ख़त्म होंगे। तो लिहाजा आपको इस अमल के करने के बाद रिज़्क भी वसी मिलेगा। अब करना क्या है? 21 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ने के बाद आपने जो है वो 21 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, 21 मरतबा सूरतुल काफिरून पढ़नी है। उसके बाद 21 टाइम 21 मरतबा आपने सूरह फलक और 21 मरतबा सूरह नास पढ़नी है। इस तरीके से इस अमल को करना है, और आखिर में 21 मरतबा दुरूद इब्राहीम, ये 7 रातें आप मुसलसल कर लें। यकीन मानिए अल्लाह के फजल करम से आप मुकम्मल कामयाब हो जाएंगे। फिर आपको कभी ना कभी महसूस होता है कि आप पे जादू का वार हो गया, या मुसलसल कोई मसला बन रहा है, तो फिर आप सिर्फ एक रात ये अमल करें अपनी हाजत के लिए। इंशाल्लाह पूरी रात के अंदर अंदर आप देखेंगे कि आपको बिल्कुल बिल्कुल परेशानी ख़त्म हो जाएगी। जिस हाजत के लिए करेंगे, उस हाजत में आपको 110% कामयाबी मिल जाएगी। दुआ में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।